अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मुईद पीज़ादा। इस वक्त जो बुनियादी सवाल आज मेरे सामने है और जिसमें आप सब भी बहुत इंटरेस्टेड हो सकते हैं, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में फैजाबाद के धरने के हवाले से जो केस चल रहा है, जिसकी आज दूसरी दफा समाअत हुई, प्रोसीडिंग हुई, हेयरिंग हुई। इस प्रोसीडिंग को देख के मीडिया ने यह सवाल उठाया है कि क्या जनरल फैज हमीद ही बुनियादी तौर पे इसका टारगेट हैं। अगर वाकई ऐसा है, जैसा कि लोग इंप्रेशन ले रहे हैं, कि पाकिस्तान के एक्स DGISI, डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज इंटेलिजेंस जो हैं, वो इस पूरी प्रोसीडिंग का मेन टारगेट हैं। इसकी क्या वजह है? ये जो मुख्तलिफ किस्म के अनासर, जिसमें चंद मोअज़्ज़ज़ जज साहिबान हैं, कुछ मीडिया की शख्सियात हैं, कुछ सियासी अनासर हैं, नवाज शरीफ साहब की पार्टी है, कुछ फौज के लोग हैं, इन सब का टारगेट जनरल फैज हमीद क्यों है? और ये जो कुछ जनरल फैज हमीद से करना चाहते हैं, क्या ये उसमें कामयाब हो पाएंगे? ये बुनियादी सवाल है जिसको मैं तफसील से डिस्कस करूंगा। लेकिन इससे पहले कि हम इस बुनियादी सवाल की तरफ चलें, कुछ मुझे थोड़ा सा जिक्र करना है पाकिस्तान की जुडिशरी का। नवाज शरीफ साहब के जो प्लान्स बने हैं, जो एक दिन पहले जाती उम्रा में 24 घंटे पहले उन्होंने बहुत एक तवालत की मीटिंग की, जो कहा जाता है कि 4 घंटे के बाद मियाँ नवाज शरीफ साहब की, जोर किस पे है? मियाँ नवाज शरीफ, लफ्ज मियाँ को याद रखिएगा। मियाँ नवाज शरीफ साहब की ये जो पहली मीटिंग थी 4 बरस के बाद, जिसमें उन्होंने एज अ पार्टी लीडर, एज एग्जेक्टिव हेड ऑफ द पार्टी, उन्होंने फैसले किए। ये फैसले तीन किस्म के हैं। इलेक्शन के हवाले से, जो पार्टी समझती है, क्योंकि पार्टी के सेक्रेटरी जनरल इंफॉर्मेशन जो SN इकबाल साहब हैं, उन्होंने बाद में एक प्रेस टॉक की। उन्होंने कहा हम ये समझते हैं कि इलेक्शंस जनवरी के आखिरी हफ्ते में हो जाएंगे और इन इलेक्शन के अंदर PMLN बड़ा भरपूर हिस्सा ले। ये तो तीन किस्म के फैसले किए गए, पार्टी की ऑर्गेनाइजेशन के हवाले से, पार्टी के कैंडिडेट्स के हवाले से, और दूसरी सियासी जमातें हैं उनसे मुमकिन कोऑपरेशन के हवाले से, खास करके पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जिसके साथ कोऑपरेट करने की बड़ी डीप ख्वाहिश जो है वो PMLN में पाई जाती है। और PMLN कन्विंस्ड है कि कुछ दिनों से पीपल्स पार्टी उससे नाराज भी नजर आती। लेकिन एक और भी बड़ा ही अहम फैसला इस मीटिंग के अंदर हुआ, और वो फैसला ये था कि नवाज शरीफ साहब अब मुल्क भर के, ये वही नवाज शरीफ साहब हैं जिन्होंने 21 अप्रैल को लाहौर हाई कोर्ट और पंजाब हुकूमत के सामने एक एप्लीकेशन डाली कि उनका जो सेंटेंस है अल अजीजिया स्टील मिल के केस में, उसे सस्पेंड कर दिया जाए, बिकॉज नवाज शरीफ साहब की सेहत ठीक नहीं है, उनको इलाज की जरूरत है, वगैरह वगैरह वगैरह। लेकिन अब नवाज शरीफ साहब ने 24 घंटे पहले ये जो मीटिंग हुई है जाती उम्रा में, इसमें उन्होंने ये फैसला किया है कि वो मुल्क भर के एक तूफानी दौरे पे निकलेंगे, PMLN को रीऑर्गेनाइज करने के लिए, उसकी पब्लिक कांटेक्ट के लिए। और इतनी एनर्जी जो है उनमें वापस आ गई 8-10 दिन के अंदर अंदर ही। लेकिन इस हवाले से उनकी अपील्स को रिसरेक्ट करने के लिए, बहाल करने के लिए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 मेंबर बेंच ने एक बड़ा तारीखी और जबरदस्त किस्म का फैसला किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जिस किस्म के हालात थे, सीधा साधा भी फैसला कर सकती थी, और इसी वजह से मैं स्क्रीन शेयरिंग करके, मैंने इसके हवाले से एक ट्वीट भी किया था, लेकिन स्क्रीन शेयरिंग करके मैं दिखाना आपको ये चाहता हूं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़ी अक्लमंदी के साथ ये फैसला किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने ऊपर कुछ नहीं रखा। कुछ दिन पहले मैंने ये कहा था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जनाब ऑनरेबल आमिर फारूक साहब जो हैं, उन्होंने बरतानिया में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से कानून की डिग्री ली हुई है, लिंकन इन बार से उनका ताल्लुक रहा है। तो इतना कुछ पढ़ने की क्या जरूरत थी? जब जो जो उनसे, मतलब भाई लोग, अच्छे लोग, उनसे जिस किस्म के अक्लमंद लोग काम करवा रहे हैं, तो उसके लिए ऑक्सफोर्ड की डिग्री की तो जरूरत नहीं थी। उसके लिए SM लॉ कॉलेज की डिग्री ही बहुत थी। उसके बाद बाज लोगों ने उसका बात का पतंगड़ बना के मिसलीडिंग किस्म के बैनर चलाने शुरू कर दिए कि मैंने ये कहा कि जनाब जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं, उनकी डिग्री जो है वो जाली निकली है। खुदा ना खास्ता, मैंने कोई ऐसी बात नहीं की। मैं तो कह रहा था कि ऑक्सफोर्ड की डिग्री की क्या जरूरत थी? जिस किस्म का काम जस्टिस साहब को करना पड़ रहा है, उसके लिए पाकिस्तान की SM लॉ कॉलेज की डिग्री भी बहुत थी। लेकिन अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो टकाक एक डिसीजन किया है नवाज शरीफ साहब के हवाले से, नवाज शरीफ साहब की राइट ऑफ अपील को रिसरेक्ट करते हुए, बहाल करते हुए, उसमें चीफ जस्टिस साहब ने यह वाजे कर दिया है कि उन्होंने वाकई डिग्री जो है वो ऑक्सफोर्ड से ली है, और जब उनको अपने आप को कहीं बचाना है तो उनकी पूरी लीगल सेल्स जो हैं वो बड़ी जबरदस्त तरीके से हम उनको देख सकते हैं। तो मुझे अंदाजा है कि स्क्रीन शेयरिंग को बहुत से लोग पसंद नहीं करते, लेकिन ये अगर मैं स्क्रीन शेयरिंग आपसे करूं तो आप इसमें बहुत ज्यादा नाराज नहीं होंगे। पहले तो ये स्टोरी का टाइटल देख लें कि नवाज टू एम्बार्क ऑन अ कंट्री टूर टू रिवाइव द पार्टीज फॉर्चून्स। ये वही वाली बात है जिसका मैंने शुरू में आपसे जिक्र कर दिया है। लेकिन अब जो चीज़ मैं आपको पढ़ के दिखाना चाहता हूँ और सिखाना, यानी बताना चाहता हूँ, पढ़ के इसको मैंने ये नीले पीले रंगों में मैंने इसको हाईलाइट किया है। ये इसको यहां से शुरू कर लेते हैं जहां ये हमने नीले रंग में इसको हाईलाइट किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजमेंट इशूड ऑन ट्यूसडे, यानी आज के दिन,
also explained the steps the provincial government took to suspend the sentence. अच्छा, अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने क्या किया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इसमें बड़ी महारत से वो तमाम चीजें लिख दी हैं कि हम अपने इस फैसले तक कैसे पहुंचे हैं। ये मैंने येलो में हाईलाइट किया है। वो इसके बगैर भी कर सकते थे फैसला, ज़हन में रखें, लेकिन उन्होंने वो नहीं किया। इससे पहले लिखा हुआ है कि अपेरेंटली 21 तारीख को, यहां लिखा है कि अपेरेंटली 21 अक्टूबर को पिटिशनर यानी नवाज शरीफ के जो वकला हैं उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के सामने एक सस्पेंशन की एप्लीकेशन डाली अंडर सेक्शन 401/2 ऑफ CRPC ऑन मेडिकल ग्राउंड्स। इसको पढ़ के वैसे मुझे लगा कि ये सेक्शन का नाम अगर 401 के बजाय 420 कर देते, 420/420, तो ये ज्यादा बेहतर होता। बहरहाल उन्होंने उसके बाद उन्होंने लिखा कि जो केयर टेकर चीफ मिनिस्टर हैं मोहसिन नकवी साहब, ध्यान में रखिए कि नकवी साहब जो हैं वो 90 दिन के लिए केयर टेकर चीफ मिनिस्टर आए थे, लेकिन वो 90 दिन क्या 9-10 महीने हो गए और अभी तक वो ऐसा लगता है कि एल्फी लगा के वो चीफ मिनिस्टर की जो सीट है उसके ऊपर वो वहां पे जाके चिपक गए हैं। लेकिन केयर टेकर चीफ मिनिस्टर ने नवाज शरीफ साहब की दरखास्त के ऊपर 22 अक्टूबर को एक कमेटी बनाई। खुद नहीं उन्होंने फैसला किया, गौर करें, खुद नहीं उन्होंने फैसला किया, उन्होंने एक कमेटी बनाई। उस कमेटी को मैंडेट दिया कि वो गौर व फिक्र करे नवाज शरीफ साहब की एप्लीकेशन पे। उस कमेटी ने उसी दिन, ये सब कुछ बड़ी तेजी से हो रहा है 24-36 घंटे में, उस कमेटी ने गालिबन उसी दिन या अगले दिन उसने अपनी रिकमेंडेशन दी और वो रिकमेंडेशन दी कि नवाज शरीफ साहब के सेंटेंस को सस्पेंड कर दें। और वो रिकमेंडेशन किसके लिए दी? चीफ मिनिस्टर की प्रोविंशियल कैबिनेट के लिए दी, वो भी केयर टेकर। उस प्रोविंशियल कैबिनेट ने ये कहा कि वाकई कर दें। द केयर टेकर चीफ मिनिस्टर अप्रूव्ड द सेट रिकमेंडेशंस एंड डायरेक्टेड दैट द सेम बी प्लेस्ड बिफोर द केयर टेकर प्रोविंशियल कैबिनेट थ्रू सर्कुलेशन। ये सारी चीजें कौन लिख रहा है? ये सारा का सारा इस्लामाबाद हाई कोर्ट अपने डिसीजन में ये मेंशन कर रही है कि नवाज शरीफ साहब की एप्लीकेशन आई, वो एप्लीकेशन केयर टेकर चीफ मिनिस्टर ने एक कमेटी के सामने रखी, कमेटी ने उस पर अपनी सिफारिशात दी, वो सिफारिशात एक प्रोविंशियल कैबिनेट के सामने रखी गई, उसने उन्हें मंजूर कर दिया और वो सब कुछ अब हमारे सामने आ गया और वो 23 तारीख को मंजूर हो गया। उसके बाद अदालत ने इसी पे तकिया नहीं किया, यही बात उन्होंने ब्रेक नहीं लगाई यहाँ पे। उसके बाद इसको देखें, इसको ग्रीन, इसको ब्लू में, द कोर्ट रेफर टू द स्टेटमेंट ऑफ द नैब प्रोसिक्यूटर जनरल एंड सेड द नैब लॉयर स्टेटेड इन अनइक्विवोकल टर्म्स दैट द नैब डज नॉट वांट टू अरेस्ट द एप्लीकेंट एंड दिस कोर्ट ऑट टू ग्रांट द प्रेयर मेड बाय हिम। यानी अदालत ये कह रही है कि नैब के प्रोसिक्यूटर जनरल ने और नैब के वकील ने कहा कि माई बाप अदालत, हमारा तो नवाज शरीफ साहब को गिरफ्तार करने का कोई मूड और प्लान नहीं है, हमारी क्या हिम्मत और जरूरत है कि हम उनको गिरफ्तार करें। उसके बाद अदालत लिखती है कि चूंकि प्रोसिक्यूटर जनरल, नैब वगैरह सब लोग उसमें इंटरेस्टेड नहीं थे, या मैं स्टॉप शेयरिंग करता हूं, इसलिए हम इस एप्लीकेशन को अप्रूव कर रहे हैं। ये अदालत ने सारा मलबा केयर टेकर चीफ मिनिस्टर पंजाब, उनकी प्रोविंशियल कैबिनेट, उनकी कमेटी, नैब, प्रोसिक्यूटर जनरल, नैब के वकील के ऊपर डाल दिया है। और जिसको उर्दू में कहते हैं कि मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा काजी। मुझे याद है कि 20-22 साल पहले न्यूयॉर्क में कोलंबिया यूनिवर्सिटी के हॉस्टल्स में मैं और मेरी बीवी वहाँ रहते थे। माय वाइफ वाज आल्सो अ स्टूडेंट एट कोलंबिया यूनिवर्सिटी। हम वहाँ रहते थे तो हमारा जो सामने वाला अपार्टमेंट था उसमें एक गोरा कपल रहता था। उनकी बड़ी सख्त किस्म की आपस में लड़ाई होती थी। यंग कपल था, मेरा ख्याल एक टेक्सास का था, एक जॉर्जिया के। तो जब उनकी लड़ाई होती थी तो वो ऐसा लगता था कत्ल हो जाएगा वहां पे। और लोग जो बाकी नेबर्स थे 10 बजे के बाद वो लड़ाई करते थे 12 बजे आधी रात को, तो बाकी जो बर्तन छर्तन भी खुद चलते, लगता था वाकई कि लड़की लड़की में से कोई कत्ल हो जाएगा। तो पुलिस को लोग बुला लिया करते थे। पुलिस तो फौरी तौर पे अमेरिका में आ जाती है। और जब पुलिस आती थी तो एक लेडी पुलिस ऑफिसर होती थी, एक मेल ऑफिसर होता था। वो उनका दरवाजा खटखटाते थे, उतनी देर में उनको पता चल गया होता था कि पुलिस आई। पुलिस पहले आके कहती थी इट्स पुलिस, NYPD। तो जब दरवाजा खुलता था तो वो हमेशा लड़की जो थी वो बड़ी शीपिशली अपने बाल शाल पीछे कर रही होती ऐसे ऐसे, और फिर वो कहती थी कि इट वाज सम बैड डेज फॉर हर, उसके दिन आए हुए थे, उसके कुछ इस तरह की बात करती थी। अगर वो लड़का दरवाजा खोलता था तो वो कहता था कि उसको जॉब की बड़ी स्ट्रेस थी, एग्जाम की बड़ी स्ट्रेस थी, ये वगैरह वगैरह। दोनों माफी मांगते थे, पुलिस वाले स्माइल्स एक्सचेंज करते थे, ये इनको कॉफी ऑफर करते थे, और पुलिस वाले वहां से उर्दू में ये कहते हुए कि जब मियाँ बीवी राजी तो क्या करेगा गाजी, वहां से चले जाते थे। लेकिन नवाज शरीफ साहब के केस में, मियाँ नवाज शरीफ, मैं कहता मियाँ का लफ्ज याद रखिए, मियाँ नवाज शरीफ साहब के केस में जो कॉम्प्लेक्सिटी है, जो आप इस अदालत के फैसले से देख सकते हैं कि किस तरह से इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने बड़े बचा बचा के ये फैसला किया है कि कल को, क्योंकि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को भी ये पता है कि ये जो बीवी है जो इस वक्त मियाँ के साथ राजी है, ये बीवी बड़ी खतरनाक है, बड़ी डर्टी किस्म की बीवी है। 75 बरस में इस बीवी ने अपने बहुत मियाँ और बहुत से खामन बदले।
आसिफ अली जरदारी के अलावा कोई मियाँ ऐसा नहीं था इस बीवी का जिसके साथ जो अपनी टर्म पूरी कर सका होता। अब आप में से बाज लोग कहेंगे कि आसिफ अली जरदारी तो प्राइम मिनिस्टर थे ही नहीं, यूसुफ रजा गिलानी थे, उसके बाद जनाब राजा परवेज अशरफ वगैरह थे, लेकिन वो तो बेचारे उसी पोजीशन में थे जिस पोजीशन में काकड़ साहब हैं, जो जिनको कभी लम्स भेज देते हैं, कभी चीन भेज देते हैं, कभी अमेरिका भेज देते हैं, कभी यूएन भेज देते हैं, कभी आईफिल टावर के ऊपर चढ़ा देते हैं। तो उनकी तो कोई असल हकीकत नहीं थी। असल जो पावर सेंटर थे वो आसिफ अली जरदारी थे। और अगर कोई पावर सेंटर था ऐसा, कोई ऐसा मियाँ आया है इस बीवी का 75 बरस में जिसने इस बीवी के साथ अपनी शादी का जो टाइम पीरियड था पूरा किया है, तो वो सिर्फ आसिफ अली जरदारी थे। तो अब मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ फिलहाल इस बीवी के ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, या मियाँ नवाज शरीफ साहब को ये लगता है कि ये बीवी उनके कंट्रोल में है। ये अब देखना ही होगा कि कितनी देर तक ये बीवी मियाँ नवाज शरीफ साहब के कंट्रोल में रह सकेगी। अब मैं आता हूँ जन फैज हमीद साहब वाले पूरे वाक़े के ऊपर। इसके बहुत से पॉइंट्स मेरे पास हैं। देखिए, ये फैजाबाद का जो धरना था ये उसकी सेकंड हेयरिंग थी। इसकी पहले जब हेयरिंग हुई, अच्छा, इसमें चीफ जस्टिस जनाब काजी फायज ईसा साहब हैं, इसमें अतर मनल्ला साहब हैं, और इसके बाद जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब जो हैं वो उनके साथ हैं। इसमें चीफ जस्टिस साहब ने और अतर मनल्ला साहब ने बड़ी छितरोल की, बड़ा ग्रिल किया उन्होंने अटर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान जनाब मंसूर एवान साहब को, उसके अलावा हुकूमत के तमाम डिपार्टमेंट्स को, हुकूमत को वगैरह वगैरह, बड़ा उन्होंने छितरोल किया। उसकी वजह यह है कि जब ये डिसीजन आया था फरवरी 2019 के अंदर, तो इसके खिलाफ आईएसआई ने, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के थ्रू, पेमरा ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, इजाजुल हक साहब ने, इंटेलिजेंस ब्यूरो ने और भी बहुत से लोगों ने इस फैसले के खिलाफ बड़ी खप पड़ गई थी कि बड़ा सख्त और जालिमाना गलत किस्म का फैसला कर दिया, ओ हो, मार डाला, मर गए, हुकूमत कैसे चलेगी, रियासत कैसे चलेगी। तो इस फैसले के खिलाफ कोई तकरीबन 8 के करीब अपील्स आ गई थी। लेकिन अब आपने देखा कि जब काजी फायज ईसा साहब चीफ जस्टिस बनी गए, जिनको चीफ जस्टिस बनने से रोकने के लिए बहुत बड़ी एक मुहिम चलाई गई थी, तो उन्होंने आते ही सबसे पहले ये केस अपना लगा लिया। केस इज वेरी क्लोज टू हिज हार्ट। तो जब ये केस उन्होंने लगाया तो आईबी, पेमरा, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, पीटीआई, इजाजुल हक, जमात इस्लामी, इन सब लोगों ने, शेख रशीद, इन सब ने एक नई पिटिशन डाली कि जी हम अपनी पिटिशंस को विड्रॉ करना चाहते हैं। ये बात जो है ये काजी फायज ईसा साहब को बिल्कुल पसंद नहीं आई, और काजी फायज ईसा साहब ने इस बात को अपने दिल पे ले लिया। और बात है कि आज की प्रोसीडिंग में उन्होंने बहुत सी जो पिटिशंस विड्रॉ करने की एप्लीकेशन हैं उनको उन्होंने मंजूर भी किया। लेकिन मंजूर करने से पहले काजी फायज ईसा साहब ने इन सब लोगों को बड़ा बेइज्जत किया, इनकी उन्होंने बड़ी छितरोल की। ये तो हो गई एक बात। लेकिन पिछली हेयरिंग के अंदर काजी फायज ईसा साहब ने, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ऑनरेबल काजी फायज ईसा साहब ने यह भी कहा था कि अगर फैजाबाद का जो 2017 का धरना है इसके हवाले से कोई भी हमें मजीद मालूमात देना चाहे, खास करके इन राइटिंग हम चाहेंगे दे, तो वो हमारे सामने आ सकता है। उस सूरत में बाकी तो कोई आया है या नहीं आया। पेमरा के पिछले चेयरमैन, जो इससे पहले पीटीवी के चेयरमैन रह चुके हैं, एमडी रह चुके हैं, हमारे कुलीग रहे हैं, दुनिया न्यूज़ में मेरे साथ थे, अफसार आलम साहब मेरे तो बहुत मेंटोर हैं, कभी फिर आपको बताऊंगा क्यों मैं कहता हूँ। लेकिन अफसार आलम साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने पेश हुए इंफॉर्मेशन देने के लिए, और उन्होंने एक वैसे वहां पे कंट्रोवर्शियल चीज कर दी जिसके ऊपर अब अजहर सदीक साहब जो हैं वो बहुत ज्यादा नाराज हैं, वो अलग से ट्वीट करते फिर रहे हैं, और उनका भी व्हाट्सएप के ऊपर मैसेज ग्रुप्स के अंदर चल रहा है कि ये अफसार आलम साहब ने गलत कहा है। अफसार आलम साहब ने कहा कि चूंकि मैंने स्टैंड लिया था आईएसआई के खिलाफ, इंटेलिजेंस के खिलाफ, इसलिए दिसंबर 2018 के अंदर, 18 उन्होंने लिखा है, तो दिसंबर, अब पता नहीं वो 17 कहना चाह रहे थे या 2018 कहना चाह रहे थे, भारत जो छपा है वो यही है कि उन्होंने कहा कि मुझे दिसंबर 18 में, ये 2018 उससे लोग समझ रहे हैं, मुझे एज चेयरमैन पेमरा मुझे निकाल दिया गया, और लाहौर हाई कोर्ट में जिन लोगों ने मेरे खिलाफ पिटिशन डाली थी वो दर हकीकत इंटेलिजेंस के ईमा पे डाली थी। और वो जो पिटिशन डाली थी, जो मुनीर अहमद जजमेंट है, बहुत मशहूर और बड़ा कोटेड जजमेंट है, उसको बहुत दफा कोट किया गया, वो जजमेंट डाली थी अजहर सदीक साहब ने, वो पिटिशन डाली। अजहर सदीक साहब ने कहा है कि अफसार आलम साहब गलत कह रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट को उन्होंने मिसलीड किया है, बिकॉज उनके खिलाफ पिटिशन हमने डाली थी कि उनकी जो तैनाती और अपॉइंटमेंट हुई है एज चेयरमैन पेमरा, वो मेरिट पे नहीं हुई। पता नहीं मेरिट क्या होगा वहां पे, किन कंडीशंस पे होनी चाहिए थी। बहरहाल ये उन्होंने कहते हैं कि हमने तो ये पिटिशन मुनीर अहमद के थ्रू, मैंने ये पिटिशन डाली थी दिसंबर 2015 में, यानी जब अफसार आलम साहब की अपॉइंटमेंट कहीं 2015 में हुई, ये 14 में हुई, कब हुई थी, 15 में हुई थी मेरा ख्याल है, तो उसके कुछ अरसे, कुछ हफ्तों के बाद ये पिटिशन हमने डाली थी कि ये अफसार आलम साहब की जो अपॉइंटमेंट है ये एज पर मेरिट नहीं हुई।
لیکن ابصار عالم صاحب جو ہیں، اور یہ چلتا رہا کیس، اور یہ کیس کا فیصلہ لاہور ہائی کورٹ نے کیا ہے دسمبر 2017 کے اندر، اور یہ بڑا لمبا کیس جو ہے وہ چل رہا تھا. دوسری طرف کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ پاکستان کے جس فیصلے کے اندر وہ کہہ رہے ہیں فیض آباد کے دھرنے میں، اس کا نوٹس تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اور مشیر عالم صاحب نے لیا تھا جا کے نومبر 2017 میں، اور اس کا جو وربل شارٹ ججمنٹ ہے، یہ وربل فیصلہ ہے، وہ بھی کہیں آیا تھا نومبر دسمبر 2017 میں، اور اس کا ریٹن ججمنٹ جو ہے وہ تو آئی ہے فروری 2019 میں. تو ابصار عالم صاحب نے اگر یہ سب کچھ بتانا تھا جو اب وہ آپ آج عدالت کو آ کے بتا رہے ہیں، تو وہ اس وقت بھی بتا سکتے تھے. بہرحال یہ ایک ڈائگریشن ہے اور یہ الگ کا معاملہ ہے. اس کے درمیان میں ایک نئی ڈبیٹ جو ہے وہ چھڑ گئی ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، ٹویٹر پہ. ابصار عالم صاحب نے یہ کہا کہ انٹیلیجنس ایجنسی جو ہے اس کا ڈی جی اور اس کے افسران ٹیلی ویژن چینل کو ہراساں کر رہے تھے. جب میں چیئرمین پیمرا تھا، پیمرا کو بھی ان کی کالز آتی تھیں، اور ٹیلی ویژن چینل جو ان کی بات نہیں مانتا تھا یا ان کی مرضی کے خلاف کام کرتا تھا، اس کو اٹھا کے ٹیل اینڈ پہ ڈال دیتے تھے. یہ بالکل صحیح ہے، ایکسا ویسے ہی ہوتا رہا ہے، اس کے بعد بھی ہوتا رہا، اس سے پہلے بھی ہوتا رہا ہے یہ. اچھا، لیکن وہ اس کی سگنیفیکنس کیا ہے؟ اس کی سگنیفیکنس یہ ہے کہ پاکستان میں جو بہت سے ٹیلی ویژن سیٹس ہیں لوگوں کے پاس گھروں میں اکراس دا کنٹری، اس میں 40 یا 50 سے آگے کا ٹیلی ویژن چینل کا نمبر جو ہے وہ چلتا ہی نہیں ہے. جن کے پاس مہنگے اسمارٹ ٹیلی ویژن ہے، اگر آپ چینل کو 93 یا 108 پہ ڈال دیں تو بھی اسے کہتے ہیں وہ چینل کو دیکھ سکتے ہیں. لیکن زیادہ تر جو ٹی وی چینلز ہیں وہ 40 کے اوپر نمبر کو پروگرام کر ہی نہیں سکتے. تو جب بھی کسی چینل کو سزا دینی ہے، وہ جیو ہو یا اے آر وائی ہو یا دنیا ہو یا ہم ہو یا سما ہو، تو اس کو اٹھا کے آپ 94 پہ ڈال دیں، اس کو 98 پہ ڈال دیں، اس کو 108 پہ ڈال دیں، تو وہ فار آل پریکٹیکل پرپزز گم ہو جاتا ہے. ابصار عالم صاحب نے یہ بھی کہا کہ ان کو تھریٹننگ کال بھی آتی رہی. سپریم کورٹ کے چیف جسٹس نے پوچھا کہ آپ بتا سکتے ہیں کہ کال کس کی آئی تھی؟ اس پہ ابصار عالم صاحب نے کہا کہ مجھے یہ پتہ نہیں، کہ ہو سکتا ہے فیک نام یوز کیا گیا ہو. یہ میرا خیال ہے وہ مصلحت کی ڈپلومیسی کر رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ میں نے نہیں، لیکن مجھے جب کال آئی تھی، نام میں نہیں کنفرم کر سکتا، لیکن جب مجھے کال آئی تھی تو میں نے اس وقت کے آرمی چیف جنرل باجوہ کو ایک خط بھی لکھا تھا. اس پہ چیف جسٹس آف پاکستان نے یہ کہا کہ اگر میں اس وقت پرائم منسٹر ہوتا تو میں اس کے اوپر ایک انکوائری کمیشن یا کمیٹی وغیرہ جو ہے وہ بٹھا دیتا. اسی لیے تو بن نہیں سکے پرائم منسٹر. جو پرائم منسٹر اس طرح کا تھوڑا بہت خواب میں بھی سوچ رہا تھا، وہ دیکھا نہیں انہوں نے، وہ اڈیالہ جیل کے اندر بند ہے جو اس طرح کی باتیں سوچا کرتا تھا. اس سے پہلے بھی جو ایسی باتیں سوچتا تھا وہ پھر لندن چلا گیا یا سعودی عرب چلا گیا. بہرحال تو ابصار عالم صاحب جو ہیں ان کو نے یہ کہا. اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے انہیں کہا کہ اگر ایک کمیٹی، یہ کمیشن بنا دیا جائے تو ابصار عالم صاحب کیا آپ اس کمیشن کے سامنے جا کے یہ سب نام بتائیں گے، ڈائیولج کریں گے، ان کے نام لیں گے، ان رائٹنگ دیں گے؟ اس پہ ابصار عالم صاحب نے یہ افرم کیا کہ وہ ایسے کمیشن یا کمیٹی جو ہے اس کے سامنے پیش ہوں گے اور وہاں جا کے وہ نام سارے بتا دیں گے. یہ ساری ڈسکشن جب ہو رہی ہے تو جتنے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں، وہاں جتنے وکلا ہیں، جو رپورٹرز ہیں، وہ سب یہ سمجھ رہے ہیں کہ ساری کی ساری ڈسکشن جو ہے یہ ایکس ڈی جی آئی ایس آئی جناب جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے ہو رہی ہے. کیونکہ انہوں نے کہا بھی ایک سے زیادہ دفعہ ابصار عالم صاحب نے ڈی جی آئی ایس آئی کا نام اس میں انہوں نے لیا کہ ڈی جی آئی ایس آئی جو ہے وہی سب کچھ کروا رہے تھے، اور ظاہر ہے اس کو ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض تھی. اب یہ کلیئر نہیں ہے کہ یہ کمیشن ہوگا، یہ کمیٹی ہوگی، بیکاز اس کے بعد دوبارہ جب چھترول شروع ہوئی اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان صاحب کی، تو منصور عوان صاحب نے عدالت کو یہ ری ایشور کروایا کہ جناب آپ کی ہدایات کے مطابق 19 اکتوبر کو ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے 3 ممبر، اور بہت جلدی اپنی صفحات جو ہے منسٹری آف ڈیفینس کو دے گی اور پھر انہیں سپریم کورٹ سے بھی شیئر کیا جائے گا. لیکن قاضی صاحب نے پوچھا کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی ہے کیا یہ انکوائری ایکٹ کمیشن وغیرہ کے تحت بنائی گئی ہے؟ کیا اس میں مصطفیٰ امپیکٹس کیس کے حوالے سے اس میں کیبنٹ کا اپروول جو ہے وہ لیا گیا ہے؟ بیکاز آپ کو پتا ہے کہ 2013 کا یا 2000 جو بھی ڈیسیجن ہے مصطفیٰ امپیکٹس کیس کا، وہ فیصلہ یہ ہے کہ وزیر اعظم کا جو فیصلہ ہے وہ اس کے کیبنٹ کا فیصلہ ہونا چاہیے. وزیر اعظم کا یا گورنمنٹ کا فیصلہ اسی وقت لیگلی کریکٹ ہوگا جب اس پہ کیبنٹ کے اپروول کے سیل ہیں. یہی پوائنٹ جو ہے یہ اٹھایا ہے ابھی عمران خان صاحب کے وکیل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے یہ کیس جو ہے یہ اٹھایا ہے، اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو عدالت کریٹ کی گئی ہے اسپیشل کورٹ سائفر میں، اس میں کیبنٹ کا ڈیسیژن نہیں ہے، وہ حکومت نے خود سے وہ عدالت کانسٹیٹیوٹ کر دی ہے. اور دیئر فور دی کانسٹیٹیوشن اینڈ کریشن جو اس عدالت کی ہوئی ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ کیس ہے، اس کی ایک الگ ڈسکشن ہونی چاہیے. یہ صحیح نہیں ہوئی. یہ بڑا اسٹرانگ پوائنٹ ہے، مجھے بعض وکلا نے بتایا بڑا اسٹرانگ پوائنٹ ہے کہ کیبنٹ کا اپروول ہونا چاہیے تھا. چونکہ کیبنٹ کا اپروول نہیں ہے اور منسٹری آف انٹیریئر کے نوٹیفیکیشن سے یہ سائفر کی کورٹ کریٹ کی گئی ہے، اس لیے یہ کورٹ کی کانسٹیٹیوشن جو ہے وہ کریکٹ نہیں ہوئی. بہرحال یہاں پر بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے پوائنٹڈلی یہ سوال پوچھا منصور عوان صاحب سے. اب اس پہ طاہر القادری صاحب کا بھی چونکہ ذکر ہوا، ہاں، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس کمیشن یا یہ کمیٹی کے سامنے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ جو ایکیوزڈ ہیں ان کو لایا جائے گا، اور جو ایکیوزڈ ہیں انہیں بھی صفائی کا یا کراس ایگزامینیشن کا موقع جو ہے وہ دیا جائے گا.
اب ایکیوز کون ہے؟ سب کو سمجھ آ رہی ہے کہ ایکیوز جو ہے وہ ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید صاحب کے حوالے سے ذکر ہو رہا ہے کہ جنرل فیض حمید جو ایکیوزڈ ہیں اور ان کو اس کمیشن یا کمیٹی کے سامنے لانا ہوگا یا وہ آ سکتے ہیں، وہ آئیں گے، خدا بہتر جاتا ہے، ہنوز دلی دورست، لیکن بہرحال وہاں ذکر طاہر القادری صاحب کا بھی ہوگا، جو اس لحاظ سے سرپرائزنگ ہے کہ بات ہو رہی ہے 2017 کے دھرنے کی۔ ڈاکٹر طاہر القادری تو 2014 کے بعد ایسے گم ہوئے، مطلب ایسے گئے دل برداشتہ ہو کے یہ ڈیل کر کے پی ایم ایل این کی حکومت سے، وہ کینیڈا چلے گئے، دنیا بھر میں پھرتے رہے۔ اس کے بعد انہوں نے پاکستان کی پالیٹکس میں اور 2017 کے دھرنے سے خدا نہ خواستہ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود 2-3 دفعہ انڈائریکٹلی ان کا ریفرنس ہوا کہ ایک بندہ امپورٹڈ آ جاتا ہے کینیڈا سے، ایک بندہ امپورٹ ہوتا ہے باہر سے آ جاتا ہے، وہ آ کے ادھم مچا دیتا ہے، ڈسرپشن کرتا ہے، یہ کہاں کا ہے۔ تو کیوں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا دل اور دماغ یا ذہن بار بار طاہر القادری صاحب کی طرف جاتا رہا، یہ کوئی کلیئرٹی نہیں ہے۔ لیکن ریسٹ ایشور کہ طاہر القادری صاحب تو بڑے آرام سے کینیڈا میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ تو کسی کمیشن اور کمیٹی کے سامنے آنے والے نہیں ہیں، وہ عقل مند ہیں، وہ بیلنس آف پاور کی پوری تھیری کو بڑی اچھی طرح سے سمجھتے ہیں، اور وہ تو ان کو کتے نے نہیں کاٹا پاگل نے کہ وہ آ جائیں گے اس پورے معاملے میں، وہ خاموش رہیں گے۔ تو ساری کی ساری جو توپوں کا رخ ہے، جو یہ بندوقیں کھلی ہوئی ہیں، یہ ایکس ڈی جی آئی ایس آئی جناب جنرل فیض حمید صاحب کی طرف کھلی ہوئی۔ اچھا، اب اس پہ کیا ہوا کہ چیف جسٹس پاکستان جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک سے زیادہ دفعہ یہ کہا کہ ہم اس کے معاملے کی تہ تک پہنچنا چاہتے ہیں کہ 2017 کے دھرنے کا ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ کون تھا۔ اب اس میں ایک چیز مجھے تھوڑی سی عجیب لگتی ہے کہ اس 2017 کے دھرنے میں تو چیف جسٹس اتنے انٹرسٹڈ ہیں، ارشد شریف، شہید ارشد شریف کے قتل میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، عمران خان فارمر پرائم منسٹر کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا اس میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، مئی 9 میں کیا کچھ ہوا وہ اصل تھا، یہ جعلی تھا، فالس فلیگ تھا، اوریجنل تھا، اس میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، اس کے علاوہ جو اتنا جبر ہوا ہے پاکستان میں، اتنے کیسز ان کے سامنے، اس میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، اتنی دلچسپی انہوں نے 90 ڈے کا جو کانسٹیٹیوشن لمٹ میں ہونا چاہیے تھا الیکشن، اس میں وہ انٹرسٹڈ نہیں ہے، لیکن اس میں وہ بہت زیادہ انٹرسٹ ہے۔ کنکلوژن یہ ہے کہ جنرل فیض حمید، اور یہ لوگوں نے نکالا بھی، میں اکیلا نہیں یہ کنکلوژن نکال رہا، جتنے رپورٹرز ہیں، جتنے وکلا ہیں، جو وی لاگر مارکیٹ ہے، وہ سب یہ کنکلوژن نکال چکے ہیں کہ آج کی پروسیڈنگ کا ٹارگیٹ جو ہے وہ جنرل فیض حمید تھے، دی ایکس ڈی جی آئی ایس آئی آف پاکستان۔ اب آ جائیں اس کوشچن میں کہ وہ کیوں ہیں۔ اس میں آپ کو ایک کیریکٹر، کیوں یہ مختلف لوگ جو ہیں ان کا غصہ جنرل فیض حمید پہ نکل رہا ہے، اور کیا جنرل فیض حمید نے اتنے ہی بڑے کوئی جرم جو ہیں وہ کیے ہیں، جو کہ اس سسٹم کے اندر جہاں سارے ہی مجرم ہیں، سب نے ماسک پہنے ہوئے ہیں، اپنے چہروں کو چھپایا ہوا ہے، تو ان میں سے جنرل فیض حمید ہی کو کیوں سنگل آؤٹ کیا جا رہا ہے؟ کیا جنرل فیض حمید نے کوئی ایسے برے جرم کیے ہیں جو باقی سب نے نہیں کیے، دیٹ ہی اسٹینڈز آؤٹ ہیڈ اینڈ شولڈر ابو؟ پہلی بات ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا جو لندن فلیٹس کا جب معاملہ اٹھا 2019-20 کے اندر، تو ظاہر ہے کہ اس وقت ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض تھے، یہ انڈرسٹوڈ ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی آئی ایس آئی انٹیلیجنس ہی کی کیپیسٹی تھی جس نے یہ انویسٹیگیشن کی ہوگی اور لندن کے ان کے اپارٹمنٹس کا کھوج نکالا ہوگا، کیونکہ بہت مشکل نہیں ہے لندن کی رجسٹری کو دیکھنا، پتہ نہیں اس کو کیوں لوگ اتنا مشکل کام سمجھ رہے ہیں، کیونکہ یہ اوپن ہے، $1 £1 دے کے آپ نکال سکتے ہیں کسی کی۔ بہرحال قاضی فائز عیسیٰ صاحب کنونس ہیں کہ ان کے خلاف جو سارا کیس بنایا گیا وہ اس وقت کی ڈی جی آئی ایس آئی نے بنایا۔ یہ اور بات ہے کہ اس وقت کے آرمی چیف بھی جنرل قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بارے میں مختلف جگہوں پہ بزنس مین سے، جرنلسٹ سے کرٹیکل قسم کے کامنٹس وہ کرتے رہے، اور وہ بھی چاہتے تھے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ چیف جسٹس نہ بنے، اور ڈی جی آئی ایس آئی کا کوئی ذاتی جھگڑا نہیں تھا، ڈی جی آئی ایس آئی تو بہرحال ایک ٹول ہی تھے پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ بھی پتا ہے، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ 2017 کا دھرنا جو ہے وہ بھی ڈی جی آئی ایس آئی نے کرایا ہوگا، ان کے وہ کنونس ہیں، کرایا ہے یا نہیں کرایا، وہ کنونس ہیں کہ وہ بھی ہو نہیں سکتا پوری اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کے بغیر، ڈی جی آئی ایس آئی تنہا اکیلا آپریٹ کر نہیں سکتا سسٹم میں۔ لیکن قاضی فائز عیسیٰ صاحب کنونس ہیں کہ دھرنا بھی انہوں نے کروایا، میرے خلاف جو کیس کروائے وہ بھی انہوں نے پش کیے، اور لندن کا جو اپارٹمنٹ تھا میرے جو نکالے وہ بھی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس آئی نے نکالے، اس لیے ڈی جی آئی ایس آئی کو گرفت میں لانا جو ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے چیلنجز میں یہ ان کی خواہش ہے، ہزاروں خواہش ہے ایسی، ہر خواہش پہ دم نکلے، وہ جو غالب نے کہا۔ ابصار عالم صاحب کو اپریل 2021 میں شوٹ کیا گیا، یہ میں تو سمجھتا ہوں قاتلانہ حملہ تھا، کس نے کیا آئی ڈونٹ نو، کہ ابصار عالم صاحب کی جو وربل ٹاک ہے اس سے تو یہی لگتا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ انٹیلیجنس نے کروایا، ڈی جی آئی نے کروایا۔ کیا انہوں نے اس کے حوالے سے جنرل فیض کے خلاف کبھی کوئی نیمڈ ایف آئی آر درج کی تھی یا کرنے کی کوشش کی تھی؟ میں اس سے واقف نہیں ہوں، لیکن ظاہر ہے کہ ایک عام تاثر ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے اوپر یہ مطلب امپریشن کم از کم میرا یہ ہے، اب میں نے دیکھی نہیں کہ اس کی ریٹن اسٹیٹمنٹ کیا ہے، لیکن وہ سمجھتے یہی ہے، جو مجھے پرانی بات یاد آتی ہے کہ یہ حملہ ڈی جی آئی ایس آئی یا ان کے لوگوں نے ہی ان کے اوپر کرایا ہوگا، اور آج بھی ان کی جو تلخی ہے عدالت میں اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ ان کو اپنا ایک دشمن سمجھتے ہیں اور کھل کے ان کے خلاف پوزیشن لینے کو تیار ہے۔
اب ایک بیہائنڈ سین ایک ایسی شخصیت ہے جناب میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھی کنونس ہیں کہ ان کے بہت سے لوگوں کی جو گرفتاری ہوئی، ان کی بیٹی کے ساتھ جو کچھ ہوا، ان کی حکومت جو ختم ہوئی، اس کا بھی جو پرنسپل ٹول ہے جو ہتھوڑا تھا جس کے ذریعے ہوا، وہ جنرل فیض حمید ہی تھے. ٹھیک، یہ بھی وہ سمجھتے ہیں. یہ اور بات ہے کہ نواز شریف صاحب کو جو پلیٹلیٹ کا ڈرامہ کر کے نکالا گیا اور ان کو عدالتوں کو کنونس کر کے ان کو لندن بھیجا گیا، وہاں پر بھی تو پھر جنرل باجوہ کا جو ٹول ہے وہ جنرل فیض ہی تھے. جنرل باجوہ جو ہے وہ بھی جنرل فیض سے ناراض ہیں کیونکہ پہلے بہت دوست تھے. وہی ان کو ڈی جی سی لے کر آئے تھے، انہوں نے ان کو پروموٹ کیا، وہی ان کو سیک بنایا، انہوں نے ڈی جی آئی ان کو بنایا. اور جو عام ایک لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ جنرل عاصم منیر کو جو بہت جلدی ہٹا دیا گیا تھا ایس ڈی جی آئی ایس آئی، وہ عمران خان ہی کا انیشیٹو تھا. یہ بہت بڑی کنفیوژن ہے. اصل میں جنرل باجوہ اس سٹیج کے اوپر یہ چاہتے تھے کہ جنرل فیض کو ڈی جی آئی لایا جائے، اور ان کو ڈی جی آئی لانے کے لیے انہوں نے ڈفرینٹ راستے اختیار کیے، جس میں انہوں نے عمران خان کو بھی استعمال کر لیا. یہ میری انڈرسٹینڈنگ ہے فار گڈ ریزنز. اچھا، اب یہ کیا ساری چیز کام کرے گی؟ ہم دیکھ لیتے ہیں یہ کام کرے گی کیوں نہیں کرے گی. پہلے اس میں کچھ اسٹرکچرل لاجیکل منطقی ڈیفیکٹ ہے. ڈی جی آئی اکیلا کام نہیں کرتا، وہ اپنے آرمی چیف کی بلیسنگ میں، اور آرمی اسٹیبلشمنٹ جو بھی ہوتی ہے ٹاپ کی، خاص کر کے آرمی چیف ہے، اس کی بلیسنگ، پرمیشن، اپروول، کنکرنس، ٹیسٹ اپروول کے بغیر وہ کام نہیں کرتا. جو کچھ بھی ڈی جی آئی نے کیا، جنرل فیض نے کیا، اس میں جنرل باجوہ جو ہیں وہ اس کے ساتھ شامل ہیں یا اس کا حصہ ہیں اس پوری ڈیسیجن میکنگ کا. دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جو میں نے جیسے کہا کہ پلیٹلیٹس اور سارا، اب یہ ہے کہ جنرل فیض جو ہیں وہ کوئی عمران خان کی طرح معصوم تو ہے نہیں کہ بیلنس آف پاور کی تھیوری میں بلیو نہ کرتے ہوں. اپیرنٹلی جو ہمارے کانوں تو خبر ہے کہ جنرل فیض نے بھی جنرل باجوہ کے حوالے سے اور سارے سسٹم کے حوالے سے خاصی آڈیو ویڈیو کی خوبصورت سی کلیکشن کی ایک لائبریری رکھی ہوئی ہے، تاکہ اگر ان کو کوئی مصیبت میں ڈالنا چاہے تو وہ پھر ان کو دکھائیں گے کہ ان کے پاس ان کے حوالے سے کیا کچھ ہے. لیکن یہ چھوٹے مسئلے ہیں. سب سے بڑا جو مسئلہ ہے یہاں پر، جو اصل ایشو ہے، وہ یہ ہے کہ اگر جنرل فیض کے زمانے میں بہت سے لوگوں کو اریسٹ کیا گیا، غلط اریسٹ کیا گیا، مار پیٹ ہو گئی ان کی، اور کسی کو قتل کرنے کے لیے اسالٹ کا حملہ ہو گیا، تو ان کے بعد جو ڈی جی آئی آئے ہیں اور جو ڈی جی سی آئے ہیں، ان کے ہوتے ہوئے شہید ارشد شریف کا قتل کینیا میں ہو گیا، ان کو دبئی سے ریپیٹریٹ کرنے کی کوشش کی گئی. بہت ہی ڈاکومنٹڈ کیس ہے، 500 صفحوں سے زیادہ کی تو فیکٹ فائنڈنگ کمیٹی ہے، جے آئی ٹی ہے، سپریم کورٹ کے سامنے کیسز پڑے ہوئے ہیں، پلینٹس ایگزسٹ کرتے ہیں، نام لیا گیا ہے کھلم کھلا. ہزاروں لوگ جو ہیں وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں انصاف اور انویسٹیگیشن کے معاملے کی تہہ تک پہنچنا ہے. پھر فارمر پرائم منسٹر پاکستان کے اوپر وزیر آباد میں جو قاتلانہ حملہ ہوا، اس کا وہ جو وکیل ہے میاں داؤد، وہ بھی انہی لوگوں کا وکیل ہے، وہ جو بندہ جس کو چھپا کے رکھا ہوا ہے، جس کے ٹی وی میں چل رہے ہیں. تو بہت سی ایسی بہت ہی کمپلیکیٹڈ ڈسٹربنگ ایویڈنسز ایگزسٹ کرتی ہیں بعد میں افسران کے خلاف. اور پھر مین 9 ہے، وہ بھی ایک بہت ہی ایسی چیز ہے جس کا کبھی نہ کبھی معاملہ جو ہے وہ کھل سکتا ہے. تو اگر آج فیض حمید کو ٹارگٹ کیا جائے گا اور انہیں گھسیٹا جائے گا یا ہیوملیٹ کیا جائے گا یا غیر محفوظ کیا جائے گا، تو پھر ایک ٹرینڈ اسٹیبلش ہو جائے گا. پھر تو راہ کھل جائے گی، راستہ دے دیں گے آپ، راستہ دے دیں گے. کل میں فیوچر میں ایک اور کوئی سپریم کورٹ آتی ہے، کوئی اور حکومت آتی ہے، بیلنس آف پاور چینج ہوتا ہے، تو پھر کوئی بھی کمیٹی، کوئی بھی کمیشن، موجودہ جو افسران ہیں ان کو بھی لا کے کھڑا کر سکتی ہے کٹہرے کے اندر. لوکنگ ایٹ آل دس، مجھے نہیں لگتا، دل پشاوری جتنی کر لیں یہ سب لوگ سپریم کورٹ کے اندر، دل اپنا ضرور خوش کر لیں، یہ معاملہ کہیں جانے والا نہیں ہے. ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی.